बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आप हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, एक बड़े तसादुम की राह इस वक्त हमवार होती हुई दिखाई दे रही है और फाइनल लड़ाई यानी कि फाइनल काउंटडाउन का आगाज हो चुका है और पहिया अब उल्टा घूमेगा। सूरत हाल और मंजरनामा इंतहाई खौफनाक लग रहा है और अगले 24 घंटे इस हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि पहली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज के रात होते ही DGISPR की जो कल होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसने अपने रंग दिखाना शुरू कर दिए हैं। कुछ अहम तरीन तफसीलात हैं जो आपके सामने रखी जाएंगी। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद सूरत हाल इस वक्त बड़ी ही खौफनाक होती हुई दिखाई दे रही है। इस्लामाबाद से कुछ गैर मामूली खबरें इस वक्त आ रही हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल और फिर कुछ पाबंदी की खबरें हैं, यानी कि एक नई MQM बनने जा रही है। ये क्या डिटेल्स है, आज की PTI की होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है उसके बाद की सूरत हाल भी आपके सामने रखनी है। और फिर सब इस वक्त हाई अलर्ट पर जा चुके हैं। इस्लामाबाद की राहदारियों के अंदर क्या चल रहा है, पाक फौज की सर्जिकल स्ट्राइक हुई है, उस हवाले से भी कुछ आम तरीन तफसीलातें आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करना मत भूलें। पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट में जरूर लगाएं। जनाब, सबसे पहले तो कहानी शुरू होती है DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से जो उन्होंने रावलपिंडी GHQ में की, और वो बड़ी ही आउट ऑफ नो वे बहुत गुस्से के अंदर जो है वो नजर आ रहे थे। जिसके बाद यही प्रोडक्ट किया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई पॉलिटिकल स्पेस इस वक्त नजर नहीं आ रही। सूरत हाल उनके लिए बहुत जो है वो खौफनाक है, पाबंदियां लगने जा रही हैं और ये फाइनल रगड़ा है। ये जराए भी हमें बता रहे हैं कि जो मंगल से काम होने वाला है वो आपने कभी नहीं देखा होगा। अब जो कुछ होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, यूट्यूबर्स के साथ, दायरा जो इस वक्त पाकिस्तान से बाहर बैठकर सूरत हाल को खौफनाक बना रहे हैं, अब उनके साथ भी बहुत कुछ होना जा रहा है। क्योंकि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो इस वक्त बरतानिया के दौरे पर पहुंच चुके हैं। उनकी वहां के फॉरेन ऑफिस जो है उनके साथ भी मुलाकात शेड्यूल है और हो सकता है कि वो आदिल राजा और जो शहजाद अकबर है उनकी हवालगी का जो मुतालबा वो भी करेंगे। और जरा ये बता रहे हैं कि यूके जो है वो इस बात पर इंश्योर किया उसने पाकिस्तान के साथ कि वो फर्स्ट जो हाफ क्वार्टर है 2026 का वो उसमें शहजाद अकबर और आदिल राजा को पाकिस्तान के हवाले कर देंगे। ये खबर जो है वो एक तो बरतानिया से सामने आ रही है। तो वहीं पर दूसरी जानिब DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंडिविजुअली, जिसमें शफी जान है, अली मोहम्मद खान साहब हैं और बहुत सारे लोग हैं, उन्होंने इसका जवाब दिया। कुछ ने गालियां दी। निशान जो है सेनेटर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो भी थोड़ा उनका भी पारा हाई हुआ और उन्होंने भी इसके ऊपर जो है अपना रद्द अमल दिया। लेकिन आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है जिसमें असद कैसर, सलमान अकरम राजा, बैरिस्टर गौर साहब जो है मौजूद थे और इंतहाई वेल कैलकुलेटेड ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और बड़ा मुदल्लिल किस्म का जवाब दिया गया। और उन्होंने कहा कि हम तसादुम नहीं चाहते और यही होना चाहिए था बीइंग अ पॉलिटिकल पार्टी, क्योंकि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर कोई जवाब दे देती, खतरनाक किस्म की वो सियासी चाल चलती, तो उसके बाद जो सूरत हाल है मैं आपके सामने रख देता हूं कि रंग दिखाना DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने जनाब शुरू कर दी है। और कुछ रात होते ही इस्लामाबाद से जनाब गैर मामूली खबरें आ रही हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने सुन ली, बैरिस्टर गौर साहब ने क्या बातें की। उन्होंने कहा कि हम तसादुम नहीं चाहते, हम जो है वो ईंट का जवाब पत्थर से नहीं देंगे। सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि देखें जनाब, हम जो हैं वो एक बहुत जिस नहज पर खड़े हुए हैं तो एक बहुत बड़े हमें मुकालमे की जरूरत है, हमें इंगेजमेंट्स करनी है, हमें मामला तय करने हैं। तो ये मिस कॉल दी गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि जनाब हम आपके साथ मिलकर बैठकर बात करने के लिए तैयार हैं। नंबर 1। सेकंड थिंग इज दैट के बैरिस्टर गौर साहब की जानिब से ये कहा गया कि अगर यही रवैया रहा तो -1 नहीं -everyone होगा। अपनी ईगो को जाने देना होगा, अपनी टोन को नरम करना होगा। तबाही का आगाज नामुनासिब अल्फाज की इदायगी से होता है, ये बैरिस्टर गौर साहब ने कहा। अब जब मैं आपको कह रहा हूं कि उसका बाकायदा तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस से रंग दिखाना शुरू किए हैं, तो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है और आज छुट्टी का दिन था और बैरिस्टर गौहर जो है उनकी जानिब से इंकशाफ किया गया कि आज पहली दफा इलेक्शन कमीशन का मुझे फॉर्मली लेटर आया है और हम आपको रिकॉग्नाइज नहीं करते। अफसोसनाक है कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तस्लीम नहीं कर रहा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या इसके बाद जो है वो चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर नहीं रहे। नंबर 1, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बतौर रजिस्टर्ड जमात अब नहीं रही और इस जमात के ऊपर अब पाबंदी लगने जा रही है। नंबर 3 और नंबर 4 ये कि अब एक मरतबा फिर से 9 मई की तर्ज के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस का क्या आगाज होने जा रहा है कि जो ट्वीट इमरान खान की सामने आई थी 3-4 दिन पहले न्यारा जेल से, जिसमें ज़हनी मरीज का लफ्ज इस्तेमाल हुआ था और फिर DGISPR ने इसको रिस्पॉन्ड किया और इंतहाई जो है वो हार्ड हिटिंग उनकी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी।
تو اس کے بعد اب اس جو ورڈ ہے اس سے اعلان تعلق کیا جائے گا. اب یہی ایک اور راستہ بچ رہا تھا کہ پی ٹی آئی اس سے اعلان تعلقی کرے, عمران خان سے اعلان تعلقی کرے, جیسے مئی 9 کو کیا گیا. تو بیرسٹر گوہر نے گراؤنڈ سنبھال کر اس وقت بہت ساری پیچھے کی جو سیاست ہے اس کو بچانے کی کوشش کی ہے, لیکن لگ رہا ہے کہ جیسے ابھی جو ہے وہ صورتحال آؤٹ آف کنٹرول ہے, اور اسلام آباد کے اندر جو ہے وہ ابھی تک کسی کو نہیں پتا کہ کیا کچھ ہو سکتا ہے. یہ بہت غیر معمولی خبریں میں آپ کو دے رہا ہوں کہ اور پھر اس کے بعد جو تحریک انصاف ہے اس کے ختم ہونے کے اشارے, اس کے تاثرات آپ کو ملنا شروع ہو چکے ہوں گے کہ انٹرا پارٹی انتخابات الیکشن کمیشن نے چھٹی کے دن مسترد کر دیے. بیرون ملک جانے پر پی ٹی آئی کے اراکین جو ہیں ان پر پابندی عائد کر دی ہے. علی امین گنڈاپور, عثمان ڈار, دیگر جتنے بھی لوگ ہیں جو 9 مئی کے اندر کنوکٹڈ ہیں یا جو ملزم ہیں ان پر پابندی عائد ہو چکی ہے. اڈیالہ جیل جانے کے اوپر پابندی ہے, کسی بھی قسم کی کوئی ملاقات نہیں ہوگی. ایون دو منگل کو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اب ان کی شاید فیملی جو ہے وہ بھی عمران خان صاحب سے نہ مل سکے, اور پھر عمران خان کی تصویر کے اوپر تو آلریڈی پابندی, ان پر بات نہیں ہو سکتی. اور تحریک انصاف کے جو چیئرمین بیرسٹر گوہر انہوں نے بتا دیا کہ چھٹی کے دن مجھے یہ سارا کچھ ہوا ہے. اور اس کے علاوہ جو پارلیمنٹ ہاؤس میں آپ عمران خان کی تصاویر بھی لے آتے تھے ان کے سینیٹرز اور جو ایم این ایز ہیں, اس کے اوپر پابندی ہوگی. حکومت مخالف ایون کی اب تقاریر جو ہے وہ نہیں کر پائیں گے. اراکین اسمبلی کے اوپر پابندی لگا دی جائے گی, اور جبکہ پارلیمنٹ ہاؤس میں عمران خان کی تصویر بھی لہرانے پر پابندی ہوگی. یہ اور اس کے علاوہ جو لوگ ہیں وہ جناب ان کا نام ای سی ایل کے اندر جو ہے وہ بھی ڈال دیا گیا ہے. تو یہاں سے آپ کو اندازہ لگا لینا چاہیے کہ سچویشن جو ہے بہت ٹنس ہے, اور کچھ غیر معمولی خبریں آپ کو ملیں گی. اور کل پشاور کے اندر ایک اہم ترین جلسہ ہونے جا رہا ہے. ایک تو پاکستان تحریک انصاف کی جو کور کمیٹی ہے آج انہوں نے اپنا جواب دیا. دوسرا کل کا جلسہ بہت اہم ہے. کل کہا جا رہا ہے کہ کچھ خوفناک قسم کی تقاریر ہوں گی, اور اگر وہ تقاریر ہو گئی تو وہ بند گلی ہے, پوائنٹ آف نو ریٹرن ہے. پھر مجھے نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی کو کوئی بچا سکے گا, اور یہ غصہ پھر ان پر مزید نکالا جائے گا. کل جو ہے وہ دیکھنا ہی ہوگا کہ جو وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں سہیل افریدی صاحب, ان کے حوالے سے وہ کیا اس حوالے سے جواب دیتے ہیں, کیونکہ وہ بھی کچھ تپے ہوئے ہیں. جو کے پی کے سے ایم پی ایس ہیں وہ رسپونڈ کر رہے ہیں, وہ بھی سیدھی سیدھی جو ہے وہ گالیوں کی ٹون کے اندر آ چکے ہیں. تو اس کو ٹھنڈا کرنے کی ضرورت ہے. اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس کے لیے ایک ہی سپیس, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو سپیس ملے تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہوگا, آپ نے وہ تمام ایبسکانڈرز جو ہیں پاکستان سے باہر بیٹھے ہیں ان سے اعلان لا تعلقی کریں. آپ اعلان لا تعلقی کر کے آپ جو ہیں اب اس صورتحال کو مزید ٹھنڈا کریں تاکہ آپ کے لیے کوئی راستہ نکالا جائے. اس وقت راستہ نکالنے کی ضرورت ہے, اس وقت پاکستان کو آگے لے جانے کی ضرورت ہے, کیونکہ اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. کیونکہ آج بیرسٹر گوہر صاحب نے بڑی عام سٹیٹمنٹ دی, اور یہ ویل کیلکولیٹڈ انہوں نے بات کی. انہوں نے کہا کہ ہم پہلے عمران خان کو رہا کرو کا مطالبہ کرتے تھے, تو اب ہم عمران خان سے ملاقات کروا دینے کا مطالبہ کرتے ہیں. تو بات انہوں نے کہا کہ یہاں تک آپ پہنچے, اب اس سے بھی بڑی آگے بات پہنچ جائے گی. وہ انہوں نے جو ہے وہ کوٹڈ ورڈز کے اندر جو ہے بہت ساری چیزیں آپ کو کنوے کر دی ہیں. پھر پاک فوج کی جناب سرجیکل سٹرائک ہوئی ہے, اس کو سب ہائی لائٹ ہو چکے ہیں. پاک افغان بارڈر کی سچویشن میں ہم آپ کو اس سے آگاہ کرتے ہیں. تو کل بھی جو ہے وہ طالبان کے فوجی جو ہیں ان کو مارا گیا, جیسے انہوں نے پاکستان پر اٹیک کیا, ہم نے ریٹیلیٹری اٹیک لانچ کیا. تو آج بلوچستان میں خبر آ رہی ہے کہ 5 انڈیا کے جو ملیٹنٹ ہے بی ایل اے کے دہشت گرد, ان کو پاکستان کی ملٹری کی جانب سے ڈیرہ بگٹی کے اندر جہنم واصل کیا گیا ہے, ان کو نشان عبرت بنایا گیا ہے. اور ٹوٹل آج جو بلوچستان کے اندر حسن لالو کا علاقہ ہے, وہاں پر 12 دہشت گردوں کو سیکورٹی فورسز کی جانب سے ایلیمنیٹ کیا گیا ہے. پاک فوج کی یہ جو جوابی کارروائیاں ہیں وہ بھی جاری ہیں, اور سیکورٹی کے میدان میں صورتحال بھی آپ کے سامنے رکھنا بہت ضروری ہے. ظاہر ہے جو پاک فوج ہے وہ اس وقت ان ایکشن آ چکی ہے, اور جو افغان بارڈر ہے وہاں پر بھی سچویشن اس وقت کافی ٹینس ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. تو اس پراہی کے اندر جب بھارت اپنے فرنٹ کے اوپر پاکستان پر حملہ کرنے کے لیے تیار ہے, ادھر سے افغان بارڈر پر فوجیں آ گئی ہیں, اور پھر پاکستان کے اندر ایک سیکورٹی جو لیپس ہے, یعنی کہ دہشت گردانہ حملے بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. تو اس موقع پر پوری قوم کو ایک ہونے کی ضرورت ہے. تمام سٹیک ہولڈرز کو بیٹھنا چاہیے, بیٹھ کر بات کرنی چاہیے تاکہ اس مسئلے کا حل نکالا جا سکے. ہم سب پاکستانی ہیں, پاکستان ہونے کے ناطے ہمیں بیٹھنے کی اور راستہ نکالنے کی ضرورت ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور شری لنکا پہ ناسمی اللہ نے کے بان پاکستان زندہ باد.